इंडिया वर्सेस बांग्लादेश की डिस्कशन हो रही है. इंडिया कंफर्टेबली जीत गया, बहुत अच्छी शुरुआत की उन्होंने आज अपनी कैंपेन की, गॉट अर्ली विकेट्स और कंडीशंस का इस्तेमाल बहुत अच्छा किया जो कि हम डिस्कस कर रहे थे. एंड देन बांग्लादेश एज वेल, उनकी तरफ से भी थोड़ी बहुत फाइट नज़र आई बाद में जिस तरह से वो वापस आए टू स्कोर 228. But against a batting lineup like India, it was always going to be, there was always going to be short of runs. And to talk us through आज हमारा पूरा शो जो है, जो हम डिस्कस करने के लिए सबसे पहले तो मेरे को होस्ट सिकंदर बख्त मौजूद हैं. उठे हुए इस वक्त? ऑन है, गेम ऑन है. मैं पूरा जाग रहा था. मैं सोच रहा था हम शायद इस वक्त अपने अपने होटल रूम्स में आराम कर रहे होते, लेकिन कुछ और हुआ. जिस स्टैंडर्ड की क्रिकेट इंडिया खेलता है, आई थिंक 35 पे 5 पे गेम क्लोज हो जाना चाहिए था. ये चुभेगी बात रोहित शर्मा को कि 228 कैसे हो गया, 50 ओवर कैसे खेल गए. इसके लिए बात करने के लिए हमें बुलाया जाता है और हम इनसे सवाल करेंगे. हमारे गेस्ट हैं, मोहम्मद हफीज़ हमारे साथ हैं, सना मीर हैं और शुएब मलिक मौजूद हैं. मैं पहला सवाल इन्हीं से स्टार्ट कर लेता हूँ अगर आप इजाजत दें. नहीं, मैं कौन? मेरी इजाजत की थोड़ी जरूरत चले है. हफीज से स्टार्ट करते हैं. हफीज, आप घर में तो नहीं ना बैठे जो आप इजाजत लें. आपको बुरी आदतें पड़ी और वैसे घर में तो इजाजत लेते नहीं, तो यहाँ इजाजत ले रहे हैं. 10-15 मिनट और ले लेना इजाजत लेने. नहीं, वैसे ही बहुत देर होगी. जब हम यहाँ बैठे हुए थे अपना प्री शो करने के बाद, तो हमारे सामने ही 35 पे 5 हो गए थे. मैं कहते ना कि ज़बरदस्ती की डायसेक्शन नहीं करनी है, लेकिन जो बार इंडिया अपने लिए सेट करता है, जिस स्टैंडर्ड की क्रिकेट खेलता है, आई थिंक एज अ कैप्टन अगर आप रोहित की जगह होते, यू वुड बी स्लाइटली अनहैप्पी कि 50 ओवर कैसे खेलने दिए गए. देखें, आप एक इसके 2 तरीके हैं सोचने के. एक ये तरीका है जो आप सोच रहे हैं, दूसरा तरीका ये है कि पार रन्स के नीचे हमने उनको रोका. कोई भी 100 करे, कोई भी 50 करे, कोई भी 0 करे, लेकिन वो टीम की कैपेसिटी इतनी थी कि वो 200 प्लस रन्स कर सकती थी. यस, गिवन स्टार्ट बाय शामी और हर्षित राणा, जिस तरीके से उन्होंने बॉलिंग की, मुझे लगता है कि वहाँ पे इनको पकड़ना चाहिए था. लेकिन वो जो कैचेस ड्रॉप किए, स्पेशली वो जो हैट्रिक कैच था, वो रोहित ने लाइक इट्स रेगुलेशन कैच, बट ही मिस दैट अपॉर्चुनिटी जो कि गेम में आती है. और वो जो पार्टनरशिप लगी, आई थिंक क्रेडिट देना पड़ेगा यहाँ पे बांग्लादेश के तौहीद रिदोय को और साथ में जो जाकिर अली है. इन दोनों ने जिस तरीके से मैनेज किया. लेकिन इनका सबसे बड़ा विकेट टेकर जो है वो कुलदीप यादव थे. उन्होंने उनको विकेट नहीं दी, उनको मिल्किंग की, बिकॉज दे न्यू कि दिस इज़ द ओनली चांस दे टू स्कोर 200 प्लस ऑन द बोर्ड, कि अगर वो इसको अच्छा मैनेज करें. तो आई थिंक दे मैनेज दैट पर्टिकुलर पार्ट वेरी वेल, जिसमें अपने आप को क्रिटिसाइज या अपने ऊपर जुल्म, अपने आप को जालिम साबित करना कि यार मैं गलत हूँ या मेरे से गलती होगी, ज़्यादा बेहतर होता है कि अगले की भी तारीफ़ की जाए. तो मुझे लगता है बांग्लादेश की यहाँ पे तारीफ ये बनती है कि जिस तरीके से रिकवरी की, ये एक बहुत ही अच्छा एटीट्यूड शो किया उनके बैट्समैनों ने. एक गेम अवेयरनेस नज़र आई कि उन्होंने उस वहाँ पे एक रिदमिक मोमेंट में चांस भी लिए जो कि रिदोय ने लिए. विद द सेम टाइम उन्होंने प्रेशर एब्जॉर्ब करके एक लंबी पार्टनरशिप की. नहीं, बिल्कुल मैं बांग्लादेश से बिल्कुल उनका क्रेडिट नहीं ले रहा हूँ. हैट्स ऑफ टू देम द वे दे रिस्पॉन्डेड. मैं सिर्फ इंडियन ड्रेसिंग रूम की बात कर रहा हूँ, वे यू वुड फील. आपको याद होगा यही ग्राउंड था पाकिस्तान श्रीलंका का मैच था T20 में, जब शायद 55 पे 5 आउट कर दिए थे पाकिस्तान ने, एंड दे वेंट टू स्कोर 150 एंड पाकिस्तान इवेंचुअली लॉस्ट दैट गेम. बट ओवर हियर द रिजल्ट ऑफ कोर्स इज इन इंडियाज फेवर. विल टॉक मोर ऑन दैट. आप कुछ कह रही थी? मैं तो बहुत कुछ कहना चाह रही हूँ, अगर आप इजाजत दें. उन्होंने इजाजत दे दी पूरे शो की. उन्होंने आपको इजाजत दे दी. नहीं, देखें, वही बात हो रही है जिस तरह के वो भी खेलने आए हैं. वो तो ना एक टर्म होता है कि बांग्लादेश ने क्यों इतना स्कोर कर लिया, भाई वो भी खेलने आए. नज़र आया किस तरह से उन्होंने रिदोय की जो 100 थी, अगेन यू वर टॉकिंग अबाउट हिम इन फैक्ट कि जी वो लीग्स वगैरह भी खेलते हैं बिफोर इन द प्री शो, एंड देन ही स्कोर्ड दैट 100 रन्स. इनफ नहीं थे. इंडियन पर्सपेक्टिव अगेन, सीमर्स उनके परफॉर्म करें. अभी तो हमने इतनी स्पिनर्स की तारीफ़ें की, स्पिनर्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ी. द सीमर्स वर गुड इनफ. सीमर्स वर गुड इनफ. और जो आपका पहला भी सवाल था, उसमें हमें रोहित शर्मा से तो कैच ड्रॉप हुआ, लेकिन उसके बाद रिदोय का कैच मिड ऑफ पे भी ड्रॉप हुआ. सो चांसेस वर क्रिएटेड बाय द बॉलर्स. लेकिन फील्डिंग जो है, वो सना हमेशा फील्डिंग की बात करती हैं. फील्डिंग इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और अगर वो कैचेस लिए जाते तो आप और हम सब जल्दी होटल में इस टाइम पे हम लोग शायद नेटफ्लिक्स देख रहे होते हैं कोई ऐसी चीज़, लेकिन ऐसा हुआ नहीं. वो दोनों बहुत अच्छा खेले. आई थिंक शमी की हम लोग बात कर रहे थे, तो ही हैज़ टेकन दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी व्हाट इंडिया वाज एक्सपेक्टिंग कि उनका जो जसप्रीत बुमराह नहीं है, सो दे नीडेड समवन who takes that responsibility to take wickets up front.
تاکہ جو نیچے والے بولرز ہیں وہ بھی کانفیڈنٹ انف ہوں اور وہ بھی وکٹس لے سکیں اور نئے بیٹرز کے اگینسٹ جو ہے وہ بولنگ کر سکیں. تو میرے خیال میں جتنی بھی تعریف کی جائے, جیسے حفیظ نے بھی کہا ہے کہ ان کا جو پیس اٹیک ہے انہوں نے اوپر سے وکٹس لے کے دیے, اور اس پچ پہ لے کے دیے جب پچ وازن آفرنگ اے لاٹ ٹو دا پیسرز, بٹ سیم ہٹ اچھا کر رہے تھے شمی, اور انہوں نے, اور جو دوسرے تھے ہرشیت رانا, انہوں نے بال کو سوئنگ کیا. تو دونوں جو تھے انہوں نے بڑی اچھی جگہ پہ بولنگ کی, اپ فرنٹ انہوں نے وکٹس لے کے دیے, جس کی وجہ سے جو حفیظ اور ثنا نے بھی پری شو میں بات کی تھی کہ 260 270 اس وینیو پہ جو ہے وہ بڑا چیلنجنگ ہوگا کسی بھی بیٹنگ کے اگینسٹ, اور وہ ہم لوگوں نے دیکھا. نو ڈاؤٹ شبمن گل کی جو اننگز تھی وہ بہت اچھی تھی, خیر اس پہ بعد میں بات ہوگی, لیکن یہ ہے کہ کریڈٹ شوڈ بی گیون ٹو دی بولرز. ابھی کر لیں نہیں وہ پھر سارا کچھ ایک باری جو ہو جاتا ہے. نہیں چلے آپ بتائیں, آپ فرام ویژولی ویژولی دس دیکھیں نا, ویژول ایلیگنس ایک نظر آتی ہے. شبمن گل اگین somebody who's been in the ranks for a while for the Indian cricket team, but so much promise is shown. and ثنا آج جس طرح سے انہوں نے اننگز کھیلی, وہی بات 50s میں نہیں بلیو کرتی ہے انڈیا کی ٹیم, ہمیشہ لمبے رنز کرتے ہیں اور ٹیم کے لیے کھیلتے ہیں. 100 ماری زبردست. بالکل, دیکھیں بہت مشکل شاٹس کھیلی ہیں اور ایسے لگتا ہے کہ بہت آسانی سے کھیل رہے ہیں اور بہت کیلکولیٹڈ رسک بھی ہے. جو اچھی چیز ان کی نظر آئی, اسٹرائک ریٹ اگر آپ ان کا دیکھیں تو 78 کا تھا, بہت زیادہ نہیں تھا. جو ڈسپلن نظر آیا کہ کب میں نے اٹیک کرنے جانا ہے, کون سے بولر ہے, کس لینتھ پہ میں نے اور کس فیلڈ کو اٹیک کرنا ہے, یہ چیز بہت اچھی ہے ان کے ینگسٹرز میں کہ اپنی جو ڈسپلن ہے بیٹنگ کا, شاٹس ان کے پاس بھی ساری ہیں, 360 وہ شاٹس کھیل سکتے ہیں, پر اس کی سلیکشن, شاٹ سلیکشن جو ہے وہ بہت کروشل ہے, جس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں وراٹ نے بھی تھوڑا اسٹرگل کیا, باقی بھی بیٹر اسٹرگل کرتے رہے اس سارے فریم میں, پر انہوں نے ایک اینڈ سنبھالے رکھا, اپنے رول کو پوری طریقے سے نبھایا, اور ٹائمنگ بھی بہت ہی عمدہ. اور یہ جو فائٹنگ ناک ہوتا ہے یہ آپ کو بہت سیٹسفائی کرتا ہے. ایک چیز اور ہے جو کہ بہت اسٹینڈ آؤٹ ہے اور نوٹسیبل ہے, وہ یہ ہے کہ جب وہ 40s میں تھے تو ان کا رن بال تھا, لیکن ان کے سامنے ایک اور آؤٹ ہوا, پھر انہوں نے تھوڑا سا بریک لگایا کیونکہ بال بھی دونوں سائڈ کے پرانے ہوئے, سلوور سائڈ پہ پچ گئی, انہوں نے اسیس کیا, انہوں نے اڈیپٹ کیا اس کنڈیشن کو, اور انہوں نے یہ سوچا کہ میں سیٹ ہوں تو میرے لیے آسان ہے, لیکن نیا بیٹر آئے گا, اگر میں بھی کوئی ایسے شاٹس کھیل کے آؤٹ ہو جاؤں گا تو نیا بیٹر آئے گا, اس کے لیے ٹف ہو جائے گا. تو یہ بڑی اچھی چیز ہے. صرف یہ نہیں آپ کو آنا چاہیے ایز اے بیٹر, اسپیشلی پہلے 4 کو, کہ آپ جو ہے آپ کا وے آف پلینگ یہ ہے کہ میں شاٹس مار کے باؤنڈریز کے ساتھ رنز بناؤں گا. نہیں, آپ کو ہر ٹائپ کا کھیلنا آنا چاہیے, اینڈ ہی شوڈ دیٹ. کمپلیٹ پیکج نظر آنا چاہیے. اور یہ کنسسٹنسی ہے, صرف یہ میچ نہیں ہے, اوور آل شبمن گل کو دیکھیں پچھلی 4 اننگز میں اس طرح سے اسکور کرتے آ رہے ہیں. آئی تھنک گڈ پارٹ اباؤٹ اٹ, یو وڈ ایگری ود اٹ, کہ میچ ختم کیا ہے. ناٹ آؤٹ آئے ہیں, انہوں نے 100 کر کے ختم نہیں کیا, حالانکہ جب ان کا 100 ہوا تو کچھ ہی رن رہ گئے تھے, بٹ دا وے ہی پرفارم. آپ نے 260 کی بات کی تھی آج صبح کے, 260 چیلنجنگ اسکور ہو سکتا ہے, کبھی کبھار یہ 229 30 بڑے ٹرکی ہو جاتے ہیں, اوپر سے اگر وکٹ گر جائے. تو آئی تھنک he did a good job today in finishing the game once he lost his captain and a couple of wickets. دیکھیں جو اچھی چیز یہ ہے کہ ٹیکنگ رسپانسبلٹی اینڈ فنشنگ دا گیم فار دا ٹیم کاز, اور وہ یہ ہوتا ہے کہ جو بیٹسمین سیٹ ہو جائے, جو ملک بات کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ جو بھی 6 پہلے بیٹسمین کھیلتے ہیں ان کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ جہاں سے بھی میچ پکڑیں وہاں پہ ان کو فنشنگ اینڈ کی طرف لے جانے کی کیپیسٹی ہو, ان کو سمجھ ہو کس وقت میں نے پریشر ایبزارب کرنا ہے, کس وقت میں نے اٹیک کرنا ہے, کس وقت گیم کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لے کے ڈومینیٹ کر کے دینا. تو آئی تھنک دے ہیو دیٹ کیپیسٹی, اسی لیے دنیا ان کی تعریف کرتی ہے کہ انڈین بیٹسمین پوری دنیا کی آنکھوں کا مرکز اس لیے بنتے ہیں کیونکہ ان کو کنٹرول آف دا گیم بہت شاندار ہے. ان لوگوں کی جو سینس ہے کھیلنے کی وہ بہت ہی ایوالو ہو چکی ہوئی ہے فرام آل اوور دا ورلڈ. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ہی از آلسو ون آف دا پلیئر جو بڑی اسٹیج پہ جانا چاہتا ہے, بیکاز انڈین میڈیا اینڈ وی آل ہرڈ اے لاٹ آف تھنگز اباؤٹ ہم, اور وہ اپنی پرفارمنس سے شو کرتا ہے کہ شبمن گل پچھلے 3 سال سے جب سے انڈیا کی ٹیم میں آئے ہیں وہ اپنے آپ کو نیکسٹ وراٹ کوہلی بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. وراٹ کوہلی سے مراد یہ ہے کہ وہ لیگیسی کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں جس میں وہ پوری پریشر کو کنٹرول کریں. تو آئی تھنک اس اننگ میں نے سنا شاید کہ یہ ان کی اب تک کے یہ ان کا 8واں 100 تھا اور یہ ان کا سب سے سلویسٹ 100 ہے. لیکن جو مجھے زیادہ خوشی ہوئی کہ اس پچ کی ریکوائرمنٹ یہ تھی ٹو ایبزارب دا پریشر, ٹو کنٹرول دا گیم, پلے اگینسٹ دا نیچر ہی ہیز. اس کے باوجود انہوں نے میچ وننگ ناک پروڈیوس کیا, وچ ٹو می از ہارٹننگ ٹو سی کہ سم ون ان ہز ایج
25-26 होंगे, बट ही इज़ कंट्रोलिंग द गेम वेरी वेल. ही नोज़ कब मैंने अटैक करना है, किस वक्त मैंने अपने आप को प्रेशर एब्जॉर्ब करना है. वही बात आ गई ना सिकंदर, वो जो ऑफ एयर भी डिस्कशन हो रही थी गेम अवेयरनेस की शोएब के साथ, कि किस तरह से गेम अवेयरनेस होना कितना ज़रूरी है. बिकॉज यू आर टॉकिंग अबाउट द फैक्ट कि जी किस तरह से उसने अडेप्ट किया अपनी गेम को, एंड ही adapted to the conditions really well, and that's exactly what is required. Apart from skill, एक general level of intelligence to understand the conditions. चलें जी, on that note we'll take a short break, और जब हम वापस आएंगे तो फिर हम और मज़ीद इस मैच को डाइसेक्ट करेंगे. कीप वॉचिंग गेम ऑन. वेलकम बैक टू गेम ऑन है, और बात हो रही है इंडिया और बांग्लादेश के मैच की. आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का सेकंड गेम था ये, दुबई में खेला गया और उसको जीत लिया 6 विकेट से इंडिया ने. और कुछ स्टैंड आउट परफॉर्मेंसेस थी. कुछ हम ज़रा मैच के स्टार्ट पे अगर हम कुछ रिकॉल करें, रोहित शर्मा ने कहा था कि उनको काफ़ी खुशी है, कॉन्फिडेंट है कि मोहम्मद शामी वापस आ गए हैं, और वो इंजरी के बाद आए थे. उनकी आई होप आई एम प्रोनाउंसिंग इट राइट, उकलीज टेंडन उनका जो है उसकी सर्जरी हुई थी, जो हील का उनका काफ़ी अरसे से प्रॉब्लम था. और मेरा सवाल भी था मलिक को एट द स्टार्ट ऑफ द गेम के कितना आसान या मुश्किल होता है किसी बॉलर के लिए, फास्ट बॉलर के लिए, टू कम बैक फ्रॉम एन इंजरी एंड गेट 5 for 53 विच इज़ वेरी गुड. और ऊपर से उन्होंने सौम्या सरकार को आउट किया, और फिर मेहदी हसन मिराज को, जो कि आई थिंक वो सेट बैक था कि वो 260-70 नहीं कर पाए. बिल्कुल, एक ये भी, और दूसरा उन्होंने जब पार्टनरशिप जो तोड़ी है वो उन्होंने ही आगे तोड़ी है. और उन्होंने जो जाकिर अली को आउट किया, उन्होंने असेस किया. ये पहले वाला आउट था जो उन्होंने फर्स्ट ही ओवर में जो है, और ये सेकंड वाला मेहदी हसन मिराज जिसको आप पार्ट टाइमर कहते हैं, बॉलर तो और ये वो वाला विकेट था जो पार्टनरशिप जो 260 तक जा सकती थी चीज़ें, और ये उनका चौथा वाला आउट था. उन्होंने स्मार्ट बॉलिंग की. उन्होंने जब सेट बैटर्स हो जाते हैं तो जब आप उनको स्टंप्स में बॉल करें तो वो आपके बॉल को अच्छा मनूवर कर सकते हैं, उस पर रन्स बना सकते हैं. तो उन्होंने स्मार्ट बॉलिंग की. उनके स्टैट्स भी देखें, 103 इनिंग्स में 202 विकेट्स हैं, 6 फाइफर्स हैं, और ये क्वालिटी परफॉर्मेंस है. जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है, और असेस कर लेते हैं बहुत अच्छे से. फिर बात वहीं आ जाती है, उसको ज़्यादा नहीं खरीदते उनके सिस्टम को, लेकिन बातें बड़ी लंबी हो जाएंगी, उसमें नहीं जाते. बट यस, सिस्टम के साथ साथ प्लेयर की अपनी भी ख्वाहिश होती है कि मैं वापस उस फॉर्म में आऊँ जैसे मैं था इंजरी से पहले, और मैं सेम चीज़ें करूँ अपने लिए और अपनी टीम के लिए. एंड दैट्स व्हाट वी हैव सीन इन टुडेज गेम. मैं सिर्फ एक चीज़ कहना चाहूँगा कि एक कंप्लीट बॉलर है जिनको तीनों फेजेस में बॉल करना आता है. विद द न्यू बॉल ही नोज हाउ टू हिट द राइट एरिया इन डिफरेंट कंडीशन. जो भी इनको मिलती है, सीम हो रहा है नहीं हो रहा, ही गोज विद द राइट लाइन लेंथ. फिर जब मिडिल ओवर में कोई भी कप्तान अगर आपकी तरफ 2 या 3 ओवर का स्पेल करने के लिए आपको बॉल दे, तो ही नोज विच लेंथ ही हैज़ टू बॉल अकॉर्डिंग टू द कंडीशन एंड द सिचुएशन ऑफ द गेम. फिर जो सबसे ज़रूरी है कि आपकी डेथ ओवर की बॉलिंग अच्छी हो. वहाँ पे इनके यॉर्कर्स, इनकी पहले कुछ साल पहले, अगर आप 5-7 साल 10 साल पहले जब इन्होंने अपना शुरू किया तो ये स्ट्रगल कर रहे थे डेथ बॉलिंग में. लेकिन फिर उसके बाद इन्होंने अपनी गेम को इम्प्रूव करने के लिए वो एरिया हिट किया. तो आज मेरा ख्याल है कि पूरी दुनिया, शायद वही हम अक्सर 2-3 मरतबा बात कर चुके हैं कि अंडररेटेड है. उस तरीके की वैल्यू नहीं दी गई, क्योंकि इनके साथ दूसरे कदावर फास्ट बॉलर साथ साथ आ गए. लेकिन अगर आप इंडिया की तरफ अगर आप देखेंगे तो हाईएस्ट जो आईसीसी टूर्नामेंट की जो विकेट्स हैं वनडे की, वो इनकी है. आई थिंक 60 समथिंग इनकी विकेट्स ऑलरेडी हो चुकी हैं. तो देखा जाए तो आई थिंक ये वो अनसंग हीरो है जिसने पिछले 5 या 10 साल की ओडीआई क्रिकेट में इंडिया की कामयाबियों में अपना हिस्सा डाला. और इसकी सबसे बड़ी वजह बेसिक्स ऑफ द गेम को राइटली हिट करना है. देखें, ये हम लोग अनफॉर्चुनेटली T20 डेवलप हो चुकी है हमारे दिमागों में. हर चीज़ में हम T20 की प्रोडक्ट जो है उसको रेट कर रहे हैं. ये वो प्रोडक्ट है जो बेस कर रही है अच्छे फर्स्ट क्लास सिस्टम पे, बेस कर रही है अच्छी टेस्ट क्रिकेट खेलने के ऊपर, और बेस कर रही है उसी को फॉलो वनडे क्रिकेट के अंदर ला के. वनडे क्रिकेट में आप T20 के प्रोसेस के ऊपर कामयाब नहीं हो सकते. आपको ज़रूर फर्स्ट क्लास क्रिकेट, आपको ज़रूर टेस्ट क्रिकेट खेलनी पड़ेगी अगर आप वनडे के अच्छे बॉलर बनना चाहते हैं. क्योंकि इसमें तीनों तरह का चैलेंज आपके सामने आना, नया बॉल ऑपरेट करना, मिड ओवर ऑपरेट करना और डेथ ओवर बॉलिंग करना. वो आपको रेड बॉल क्रिकेट ही सिखाती है. और अगर आप इनकी ओवरऑल इनके पिछले 15 साल की क्रिकेट देख लें, ही ऑलवेज स्टे क्लोज टू द रेड बॉल क्रिकेट, विच ब्रॉट दैट परफॉर्मेंसेस जो हमें नज़र आ रही हैं कि शामी वो बॉलर हैं जिनको शायद उतनी हाइप नहीं मिली,
لیکن بائی پرفارمنس ہی از اے اسٹینڈ آؤٹ پرفارمر. ان میں سب سے اچھی چیز جو ہے نا جو ہم تو انڈین کرکٹ ٹیم کو دیکھ رہے ہیں نا, نیشنل ٹیم کو, لیکن اگر ہم تھوڑا سا پیچھے جائیں تو جو پالیسیز ہیں کرکٹ بورڈ کی وہ بہت, وہ پالیسیز مطلب اگر کوئی ٹورنامنٹ ہے یا کوئی پالیسی بنی ہے کسی چیز کے بھی اوپر, اس میں کنسسٹنسی ہے جو ہمیں اوپر نظر آتی ہے. تو جو بھی پالیسیز بنے وہ ان پہ آپ کو کنسسٹنٹ رہنا ہے. تو اس وجہ سے وہ اینڈ ریزلٹس جو ہیں اس طرح, وہ آپ دیکھیں کہ جب ان کا کوئی پرانا پلیئر کھیل رہا ہوتا ہے یا کوئی جب نیا آ کے پرانے والوں کے ساتھ کھیلتا ہے تو آپ کو زیادہ ڈفرینس نہیں نظر آتا. تو اٹ شوز کہ ان کی جو پالیسیز ہیں وہ بہت زیادہ کنسسٹنٹ ہیں, کیونکہ پالیسیز آپ کی کنسسٹنٹ ہوں گی تو آپ کے ریزلٹس بھی کنسسٹنٹلی آئیں گے. پاکستان کرکٹ کی پالیسیز کنسسٹنٹ ہیں؟ دیکھیں بہت ساری چینجز ہوئی ہیں, بہت ساری چینجز ہوئی ہیں اس میں, لیکن میری ایسوسیشن ہے اور میں کافی ساری میٹنگز میں بیٹھا ہوں تو چیزیں بہت زیادہ بہتر ہوئی ہیں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ چیزیں بالکل ٹھیک ہیں, چیزیں بالکل ٹھیک نہیں ہیں, لیکن چیزیں بہت زیادہ بہتر ہوئی ہیں. اور مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ ان دا نیکسٹ 1 ایئر اگر تو ایسے ہی چیزیں چلی, سیم چیئرمین رہے, سیم لوگ رہے, تو چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, مجھے زیادہ نہیں پتا, لیکن میں ذاتی طور پر اس میں صرف یہ کہوں گا کہ ہمارے جو چیئرمین صاحب ہیں محسن نقوی صاحب, وہ 2027-28 تک چیئرمین ضرور رہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد پھر دیکھوں گا, میں آپ کو بتاؤں گا یہ کہ 2027-28 تک 3 سال کا ٹینیور ہے نا وہ پورا کر لیں, اس میں اگلا ورلڈ کپ آنا ہے 2026 کا. چلیں ٹھیک ہے, آپ ٹینشن نہ لیں, ہم نے پورا آخری سیگمنٹ پاکستان کرکٹ پہ رکھا ہوا ہے تو ہم اس پہ پوری ڈسکشن کریں گے. سنا, everybody was talking about India spinners and how much variety there is, what kind of skills they have to offer. لیکن ہرشت رانا آئے ریپلیسمنٹ بمراہ کی, اینڈ وہی بات جو یہاں پہ ہو رہی ہے سسٹمز کی, پالیسیز کی, پروسیسز کی, کہ آپ کا ایک مین بولر جس پہ آپ کی پوری ٹیم, جسے کہتے ہیں نا میچ ونر ڈپینڈنٹ, ناٹ ڈپینڈنٹ بٹ لائک دا لیڈر آف دا پیک, وہ انجر ہو گئے. ان کی جگہ جو آئے ہیں انہوں نے بھی آتے ساتھ جو ہے میچ میں 3 وکٹیں لے لی. سو گریٹ پرفارمنس بائی ہم, اینڈ اگین اے ریفلیکشن آف دا کائنڈ آف پلیئرز دیٹ دے آر پروڈیوسنگ, جو آتے ساتھ جو ہیں وہ یہ نہیں ہوتا کہ جی ہماری طرح کہ جی اب سائم ایوب انجر ہو گیا یا وہ ہو گیا تو اب پتہ نہیں کیا ہوگا. دیکھیں سسٹمز کی بات صحیح لانا پڑے گا, ساری بات اینڈ پہ آتی سسٹمز کی ہے, کیونکہ آپ کے جب تک بڑی کرکٹ آپ نے کھیلی نہیں ہوگی, سب سے امپورٹنٹ ہے رول ڈیفینیشن. ان کے رولز ڈیورنگ دا میچ بدل سکتے ہیں. ہم سارے کرکٹ کھیلے ہوئے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ آپ جس طرح کے بھی بولر ہوں, جس طرح کی بھی بیٹر ہو, ڈیورنگ دا میچ آپ کی ٹیم کی ریکوائرمنٹ آپ سے بدل جا سکتی ہے. جیسے شبمن گل کی تھی, اسی طرح اب ہرشت رانا اور محمد شامی کے بیچ میں کس کو وکٹ ٹیکنگ کے اوپر جانا تھا, کس کو کنٹین پہ جانا تھا, ہر وقت میچ کے بیچ میں یہ رولز بدلتے ہیں. پر ان لینس کو آپ کیسے ہٹ کر سکتے ہو, ان پلانس کو آپ کیسے ایگزیکیوٹ کر سکتے ہو اگر آپ کے ہاتھ میں کنٹرول ہے. اگر آپ کے ہاتھ میں کنٹرول نہیں ہے, آپ نے اس سسٹم سے نہیں آیا, وہی T20 کرکٹ کی ہم بات کرتے ہیں, اگر آپ کے پاس وہ کنٹرول نہیں ہے آپ یہ چیزیں ایگزیکیوٹ نہیں کر سکتے. اور ان پارٹنرشپ آپ 5 وکٹیں لے لیتے ہیں اکٹھے ہو کر ان دا پاور پلے, 39 for 5 آپ نے ان کو 35 for 5 آپ نے ان کو کر دیا. تو جب آپ ایز اے بولنگ یونٹ, ایز اے بولنگ پیئر اس طرح سے پرفارم کرتے ہیں تو بہت ایزی ہو جاتا ہے کپتان کے لیے بھی, ٹیم کے لیے بھی. بٹ یہ ایگزیکیوشن ہوتی ایٹ دا اینڈ اسی وجہ سے کہ جو آپ کی ٹریننگز ہیں, جو آپ کی اسکل لیول ہے وہ آلریڈی ڈیولپ ہے. وہ پاکستان لیول پر آ کے انڈیا لیول پر آ کے ڈیولپ نہیں ہو رہا, نیشنل لیول پہ ڈیولپ نہیں ہو رہا. تو یہ چیز بہت اس میں انڈیویجول کا بھی ہوگا نا. آئی مین کسی کو ایک اپرچونٹی ملی, وہ دونوں ہاتھوں سے گریب کر رہا ہے اس کو. آپ اس میں ایگزامپل دیکھیں ابھی پچھلی سیریز میں میتھیو بریتس کی, ان کو جگہ ملی ساؤتھ افریقہ اوپن کرنے میں, 150 کر دیا ڈیبیو پہ, اور اگلے میچ میں انہوں نے کوئی 80 کر دیا. پر اس کے لیے آپ کو 15 کا اسکواڈ بھی تو ٹھیک سلیکٹ کرنا ہے. اچھا نہیں, میں کہہ رہا ہوں وہ ہے بھی نہیں ICC چیمپئنز ٹرافی کی اسکواڈ میں ان کے پاس, لیکن انہوں نے اپنی اپرچونٹی کو گریب کیا. کانوے کافی عرصے سے ہیں, رچن رویندر کے کانوے انہوں نے 100 کر دیے. آئی تھنک اس میں آپ لوگ زیادہ بیٹر بتا سکتے ہیں کہ انڈیویجول کا کتنی ہنگر ہے, کتنا وہ ہے اس کے اندر رنس کا گریڈ, کہ وہ کہتا ہے مجھے یہ جگہ ملی ہے بہت بڑے پلیئر کی جگہ, بگ شوز ٹو فل, بٹ میں پورا انجوائے کروں گا اس کو. دیکھیں اس میں آپ کا پروسیس جو ہے نا, جو رنز بنانے والا پروسیس ہے وہ آپ کا کمپلیٹ ہونا چاہیے, اور وہ تبھی کمپلیٹ ہوتا ہے جب آپ اپنی ڈومیسٹک کرکٹ میں کافی سارا ٹائم لگا کے آئے ہوتے ہیں. پیسرز میں آپ کو ایک ایکسیپشنل ٹیلنٹ ملے, آپ اس کو چانس دے سکتے ہیں, لیکن بیٹر تو آپ
جب تک وہ کھیلا نہیں ہو آپ کا ڈومیسٹک 2-3 سیزن وہ نہیں آنا چاہیے, نہ وہ ٹیسٹ کرکٹ کے آس پاس آنا چاہیے نہ وہ ODI کرکٹ کے آس پاس آنا چاہیے. PSL سے نہیں آنا چاہیے, PSL سے تو بالکل نہیں آنا چاہیے, ڈائریکٹلی نہیں بالکل نہیں آنا چاہیے. PSL